عزتمندو تاسو ګورئ سیم صاحب راورسېدو محمود خان وزیر اعلی خیبر پښتونخوا دا کیمرو لږ شاته شي ټول ته ښکاري دې ماشومان ته لږ لار وکړي لږ لار ورته وکړي لږ ځکه ته د مجلس کې ورته عزتمندو الکه پلیز السلام بخیر موبائل بند کر لار وکړه لار وکړه لار وکړه پلیز مزه یا خوای هاي دا شاته ثم شاته لك شاته سيدك سر سيد आइदा लकीना खाना आइदा लकीना सर तास भाई तास आप बैठ जाइए यार आप बैठ जाइए यार तासु दा आम खलक लग रहा शाते शे ना प्लीज बेसे बोर्ड होई ये तो लार पे नहीं दा बेसे तैयार बड़ा कोई यार बस प्री दे लंबा खा करा के मुझे तो वाला करो यार होता ये कोई बटन है आगे बटन है वो इधर का जरूरी है ये अटैक सर बदिया गुरु मौज दा फिलहाल दा बटन